अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की ये हम चौथी आयत पढ़ रहे हैं। वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैक वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अल्लाह जल्ल शानहू ने फरमाया वल्लज़ीना, और ये मुत्तकीन वो लोग हैं, युमिनूना जो ईमान लाते हैं, बिमा उस पर, उनजिला जो उतारा हमने, इलैका आपकी तरफ, जो कुछ भी हमने आपकी तरफ उतारा, वमा उनजिला और जो कुछ उतारा हमने, मिन कबलिक आपसे पहले, वबिल आखिरती और आखिरत पर भी, हम यूकिनून वो पूरा यकीन रखते हैं। ये मुत्तकीन की सिफात बयान हो रही थी कि जो गैब से शुरू हुई, गैब पे ईमान लाते हैं, नमाज पढ़ते हैं और दिए गए रिज़्क में से तकसीम करते हैं। वही लोग हैं जो कि ईमान लाते हैं पुराने और इस किताब पर, और जो कुछ नाजिल किया रसूलुल्लाह पे, और आखिरत पर भी ईमान लाते हैं। तो ये 5 सिफात हो गई इनकी हैं जी। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मतलब ये हुआ कि जो कुछ अल्लाह की तरफ से तुम पर नाजिल हुआ ए हबीब, और तुझसे पहले के अंबिया पे नाजिल हुआ, वो उन सब की तस्दीक करते हैं। ऐसा नहीं कि वो किसी को माने और किसी से इनकार करें, बल्कि अपने रब की सब बातों को मानते हैं और आखिरत पर भी ईमान रखते हैं। यानी बास व क़ियामत, जन्नत व दोज़ख, हिसाब व मीज़ान, सबको मानते हैं। क़यामत चूंकि दुनिया के फना होने के बाद आएगी, इसलिए उसे आखिरत कहते हैं, यानी बाद में आने वाली चीज़। ये अल्लामा इब्न कसीर ने फरमाया। दूसरी तफसीर देखें, कहते हैं कि पिछली किताबों पर ईमान लाने का मतलब ये है कि किताबें अंबिया पर नाजिल हुई, वो सब सच्ची हैं। वो अब अपनी असली हालत में दुनिया में नहीं पाई जाती, नीज उन पर अमल भी नहीं किया जा सकता। अब अमल सिर्फ कुरान पर होगा और उसकी तशरीह नबवी, जो रसूलुल्लाह ने तशरीह की, यानी हदीस नबवी पर ही इक्तफा किया जाएगा। इससे भी मालूम हुआ कि वही और रिसालत का सिलसिला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म कर दिया गया है, वरना हमें ये भी बताया जाता कि उस पर भी ईमान लाते हैं जो उसके बाद नाजिल होगा, तो उसका जिक्र ही नहीं है। तो ये भी एक इशारा है कि आप खातमुन नबीयीन हैं। 18 आयत कम से कम है खातमुन नबीयीन पे, आपकी नबूवत के, आपके जो है खातमुन नबीयीन होने पे। अच्छा जी, एक तीसरी चीज भी समझिएगा, जो अहम नुक्ता है, तो समझिएगा, अक्सर तर्जुमे में ना वो चीज मिस हो जाती है, जरा समझिएगा। नाजिल शुदा से मुराद सिर्फ कुरान नहीं है, ठीक है। ये नहीं कि उस पे ईमान लाते हैं यानी कुरान पे किताब लाते हैं, कि कुरान पे जो किताब है, ये जो किताब है, इस पे ईमान लाते हैं, ये नहीं। बल्कि कुरान का बयान, तौज़ीह और तशरीह, तफसीर जो कुरान में मौजूद नहीं, मसलन नमाज अदा करने की तरकीब, महल ज़कात, अशिया, नसाब ज़कात और शरह ज़कात के तयन वगैरह, लातादाद ऐसे अहकाम और हिदायत जो कुरानी अहकाम पर अमल पैरा होने के लिए ज़रूरी हैं, नीज़ वो साबिका अंबिया पर नाजिल शुदा वही पर भी ईमान लाते हैं। अच्छा, इन दोनों में फ़र्क ये है कि आप पर नाजिल शुदा वही पर बितफ़सील ईमान लाना ज़रूरी है, और साबिका अंबिया की वही पर इजमालन, क्योंकि कुरानी तसरीहात के रूह से उनकी किताबों में तहरीफ और तबद्दुल हो चुका है। ये चौथी शर्त बता दी गई है। तो बात समझे आप लोग। ये जो फरमाया ना कि वमा उनज़िला इलैका, और जो कुछ नाजिल किया आपकी तरफ, देखो ये जो वही है ना, वही दो किस्म की होती है। एक को कहते हैं वही है मतलू, और दूसरी होती है गैर मतलू। तो मतलू वो है जिसकी तिलावत की जाती है, यानी कुरानी मजीद, और गैर मतलू वो होती है जो अहादीस हैं। अहादीस के अंदर भी दो तरह की अहादीस हैं। एक को कहते हैं कुदसी अहादीस, यानी कि सहाबी का है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया, और रसूलुल्लाह फरमाए कि अल्लाह ने ये फरमाया, और वो होती हदीस है, तो हदीस कुदसी कहलाती है।
اس کے علاوہ جو رسول اللہ کے فرامین ہے وہ سب بھی وہی ہے، آپ نے کوئی بھی کام، کوئی بھی لفظ آپ نے خود سے نہیں بولا، بلکہ وہ سب وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، یہ وہی ہوتی تھی ساری کی ساری۔ اس لیے فرمایا وما انزل الیکا، جو کچھ نازل کیا گیا آپ کی طرف، یعنی کہ قرآن اور حدیث۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک میں فرمایا کہ عنقریب ایک گاؤ تکیہ پہ ایک شخص لیٹا ہوگا تکیہ لگا کے، اور کہے گا کہ جو قرآن میں ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے، بس کافی ہے قرآن ہمارے لیے۔ یعنی یہ بتایا گیا کہ ایسا فتنہ آئے گا کہ صرف قرآن کو کافی سمجھا جائے گا۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ سن لو، سن لو، قرآن کے ساتھ مجھے اس کی مثل بھی عطا کی گئی ہے۔ اور وہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ یا تو سیرت پاک ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ ایک قرآن جو ہے وہ مدینہ میں منورہ میں تھا، یعنی چلتا پھرتا قرآن، یعنی قرآن میں جو نازل ہوا وہ آپ نے اس کو پریکٹیکل کر کے دکھایا، تو آپ خود بھی قرآن ہیں، ٹھیک ہے؟ تو سیرت کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، اور اسی کے اندر ہم نے بھی یہ بھی کہا کہ حدیث کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کے اقوال ہیں، آپ کے افعال ہیں، آپ کی خاموشیاں ہیں، ٹھیک ہے جی، اور بہت ساری چیزیں، آپ کی صفات ہیں، شمائل ہیں، تو وہ سب بھی، تو ہم ان سب کو دیکھ کے ہمارا دین آئے گا۔ یہ بہت ضروری بات ہے۔ کل مجھے کوئی کہہ رہا تھا کہ یہ ایک صاحب ہے، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو میں نے کہا بھائی یہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ آپ کو ایک چیز دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ چیز لکھی ہوئی ہے، حالانکہ وہ غلط ہوتی ہے، لیکن وہ جو لکھا ہوتا ہے وہ لکھا صحیح ہوتا ہے، لیکن کیا ہوتا ہے، وہ ہوتا غلط ہے۔ حضرت علی شیر خدا سے کسی نے کہا کہ وہ تو ایسے کہتے ہیں، نعرہ تکبیر لگاتے ہیں، خوارج جو تھے، خوارج، جو سب سے پہلا فتنہ نکلا تھا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ کلام تو بالکل حق ہے، لیکن اس سے مراد بالکل باطل ہے۔ وہ کہتے ہیں سچ ہے لیکن ہے غلط۔ یہ ایسے بھی ہوتا ہے۔ تو ایسے بھی لوگ آپ کو کہیں گے کہ یار ہم قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو نہیں مانتے، حدیث میں بہت رد و بدل ہو چکی ہے، نہیں نہیں یار دیکھو یہ حدیث تو بعد میں لکھی گئی ہے، حدیث تو ایسے بہت سارے آپ کو نا عقلی دلائل دیں گے، اگلا بندہ کہتا ہے ہاں یار یہ حدیث کو چھوڑ دو یار، حالانکہ ہمارا دین جو ہے وہ حدیث میں ہے، قرآن میں نہیں ہے۔ دو علماء تھے، وہ آپس میں لڑ رہے تھے، وہ کہتے تھے بھائی مناظرہ کرنا ہے، مناظرہ کرنا ہے اس پہ، میں کہتا تھا میں ذرا صرف قرآن کافی ہے، صرف قرآن، میں حدیث کو نہیں مان سکتا، اس لیے کہ حدیث بعد میں لکھی گئی ہے، اور حدیث میں جو ہے یہ غلط فہمی ہے لوگوں کی کہ بعد میں لکھی گئی ہے، صحابہ نے لکھی ہے حدیث کو، تو جو ہے نا اس میں بہت سارے چیزیں جو ہے وہ داخل کی گئی ہیں، تو میں نہیں مانتا۔ تو وہ جو سنی عالم تھے انہوں نے کہا کہ آپ یہ مناظرہ کیسے کریں گے؟ آپ قرآن کو نہیں مانتے، یہ قرآن کو مانتے ہیں، حدیث کو نہیں مانتے، اور میں قرآن کو نہیں مانتا، حدیث کو مانتا ہوں۔ تو وہ کہتا ہے توبہ کریں، توبہ کریں، قرآن کو نہیں مانتے آپ؟ انہوں نے کہا نہیں، آپ مجھے بتائیں قرآن کہاں سے اللہ کی کتاب ہے؟ انہوں نے کہا یہ دیکھو نا بخاری شریف کی حدیث ہے، وہ مسلم کی حدیث ہے، وہ موطا کی حدیث ہے۔ تو انہوں نے کہا حدیث کو نہیں چھڑنا آپ نے، حدیث تو آپ مانتے ہی نہیں اس طرح سے۔ یہ جو قرآن ہے یہ اصل میں نے بتایا کل بھی آپ کو کہ یہ تو گفت مصطفیٰ ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو نکلا ہے وہی قرآن تو ہے۔ تو یہ وہی جو تھی نا، وہی اصل میں وہی دو طرح کی تھی، کہ ایک جو ہے نا یہ قرآن بن گئی اور دوسری حدیث بن گئی۔ تو یہ جو وما انزل الیکا ہے نا، یہ اس سے ساری مراد ہے۔ اتنی تفسیر میں نے آپ کو اس لیے بتا دی۔ اچھا جی، دوسری بات تھی آخرت کا لفظ۔ یہ جو آخرت کا لفظ ہے یہ اصطلاح ہے جس میں کئی طرح کے عقائد شامل ہوتے ہیں، جیسے مرنے پر انسان کی زندگی کا کلیتاً خاتمہ نہیں ہو جاتا، بلکہ مرنے کے بعد اسے دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا، پھر اس سے اس کے اعمال کا محاسبہ کیا جائے گا۔ لہٰذا وہ اس دنیا میں ایک غیر ذمہ دارانہ زندگی گزارنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، بلکہ وہ اپنے تمام اعمال کے لیے اللہ کے ہاں جواب دہ ہے۔ ایک بات تو یہ ہو گئی۔ اس لیے آخرت کا جب تک ذہن میں رہے گا نا، بندہ کبھی ابس زندگی فضولیات میں نہیں زندگی گزارے گا۔ ایک تو یہ بات۔ دوسری بات، موجودہ نظام کائنات ابدی نہیں ہے، یہ تو سارے مانتے ہیں، سائنسدان بھی مانتے ہیں، سارے مانتے ہیں۔ یہ جو نظام کائنات ہے یہ ابدی نہیں ہے، بلکہ ایک وقت آنا ہے جب یہ سب کچھ فنا ہو جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ ایک دوسرا عالم پیدا فرمائے گا جس میں تمام فوت شدہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کر کے اکٹھا کیا جائے گا، فردن فردن ہر ایک سے اس کے اعمال کا محاسبہ کیا جائے گا۔ تو یہ دیکھیں، یہ دوسری بات اہم بات تھی آخرت کے حوالے سے۔ تیسرا، اس فیصلے کے مطابق جو لوگ کامیاب قرار دیے جائیں گے وہ جنت میں داخل ہوں گے، اور نافرمان، کافر، مشرک وغیرہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے۔ یوم آخرت کی تفصیلات بے شمار ہیں جنہیں یہاں درج کرنا ممکن نہیں ہے۔ مختصراً یہ ہے کہ یہ ایمان بالآخرت، ایمان بالغیب اتنا اہم جز ہے
کہ جو انسان کی زندگی کا دھارا بدلنے اور صراط مستقیم کی طرف لانے اور تقوی اختیار کرنے پر مجبور کر دیتا ہے انسان کو۔ آخرت پر ایمان، اکبر نے ہمیں بتایا تھا مکہ کی زندگی میں تین ہی تو چیزیں تھیں، توحید پر ایمان، اور رسالت پر ایمان، اور آخرت پر ایمان۔ یہ چیزیں کافی ہوتی ہیں آپ کے لیے جب آپ نا زندگی کو اچھا بناتے ہیں تو۔ اسی لیے اس کا ایمان بالغیب کے بعد علیحدہ طور پر ذکر کر دیا گیا۔ یہ ایمان بالآخرت ہدایت قبول کرنے کے لیے پانچویں شرط ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا کہ جو یہ کرتے ہیں یہ پانچ کام، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہی لوگ اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ فلاح اور نجات پانے والے ہیں۔ یعنی جن لوگوں میں یہ بیان کی گئی صفات پائی جاتی ہیں وہ اپنے رب عز و جل کی طرف سے ہدایت پر ہیں، عطا کی گئی ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ جہنم سے نجات پا کر اور جنت میں داخل ہو کر کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ تفسیر خازن، اصل کامیابی ہر مسلمان کو حاصل ہے، پہلے سے حاصل ہے۔ وہ کیا ہے؟ یاد رہے کہ اس آیت میں فلاح سے مراد کامل فلاح مراد ہے، یعنی کامل کامیابی متقین کو حاصل ہے۔ ہاں، اصل فلاح ہر مسلمان کو حاصل ہے، اگرچہ وہ کتنا ہی گناہ گار کیوں نہ ہو، کیونکہ ایمان بالذات خود بہت بڑی کامیابی ہے جس کی برکت سے بہرحال جنت کا داخلہ ضرور حاصل ہوگا، اگرچہ عذاب نار کے بعد ہی کیوں نہ ہو۔ یعنی بات یہ سمجھیے گا کہ ایک فرقہ نکلا تھا کسی زمانے میں، فرقے تو ہر دور میں نکلتے ہیں، وہ ایک فرقہ یہ تھا معتزلہ کا کہ وہ کہتے تھے کہ جو گناہ کبیرہ کرتا ہے وہ اسلام سے خارج ہوتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، وہ اللہ کی نافرمانی اسی لیے تو کر رہا ہے کہ اس کا آخرت پہ یا اللہ پہ ایمان ہی نہیں ہے، وہ یہ کہتے تھے، اس لیے جو ہے وہ گناہ کرتا ہے تو گناہ کبیرہ کرنے والا ہمیشہ دوزخ میں رہے گا، وہ یہ کہتے تھے۔ اہل سنت جماعت والے سے نہیں کہتے، وہ کہتے ہیں اللہ پاک گناہ معاف فرمانے والا ہے، گناہ صغیرہ تو خود انسان کی نیکیوں کے ساتھ خود معاف ہوتے رہتے ہیں، لیکن جو کبیرہ گناہ ہوتے ہیں، بڑے گناہ ہوتے ہیں جس کی نشاندہی احادیث میں ہے، تو وہ گناہ جو ہے توبہ جو بندہ کرے گا اس کے اللہ پاک اس کی گناہ معاف فرما دے گا، بڑے گناہ بھی معاف فرما دے گا۔ تو یہ عقیدہ ذہن میں رکھیے گا کہ ایک بندہ جب کلمہ پڑھ لیتا ہے تو وہ پاک صاف ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور مشرک آدمی چاہے کتنا ہی نہائے دھوئے، کتنا ہی اچھا شیمپو استعمال کرے، وہ نجس پلید ہے ہمیشہ ہمیشہ ہمیشہ۔ ان الذین کفروا، اب یہ متقین کی باتیں ختم ہو گئیں، اب کافروں کی باتیں ہو رہی ہیں۔ ان الذین، ان اور انا، یہ دو لفظ آپ کو دکھائی دیں گے قرآن مجید میں۔ ان جملے کے شروع میں آتا ہے اور انا درمیان میں آتا ہے، دونوں کا مطلب ہوتا ہے بے شک۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر اختیار کیا، سواء علیہم، برابر ہے ان کے لیے، انذرتہم ام لم تنذرہم، آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، ہم لا یؤمنون، وہ ایمان نہیں لانے والے۔ دیکھیں، یہ سوال بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں کہ یار یہ اللہ پاک نے فرما دیا ہے کہ آپ ڈرائیں نہ ڈرائیں، تبلیغ کریں نہ کریں، ان کو واعظ کریں نہ کریں، یہ جب اللہ نے فرمائی دیا ہے کہ میں نے اس کو ایمان نہیں دینا تو پھر کیا؟ پھر تو کوئی فائدہ نہیں ہوا، پھر دوزخ میں کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ اللہ نے ہی نہیں چاہا تو اصل میں یہ یہاں پہ اصل میں کفر، جنہوں نے کفر کیا کا مطلب ہوگا جنہوں نے کفر کو اختیار کیا۔ اللہ پاک کو پتا ہے کہ کیا کیا ہونے والا ہے، ہر ایک کا پتا ہے، ہر انسان کا پتا ہے کہ کیا کیا ہونے والا ہے۔ جیسے ہم لوگوں نے کوئی مووی دیکھی ہو نا، بلا تشبیہ و بلا مثال بتا رہا ہوں، ہم نے کوئی مووی دیکھ رکھی ہو اور ہمارے دوست نے نہ دیکھی ہو، تو ہمیں سارا پتا ہوتا ہے کہ ہیرو آخر میں کیا کرے گا، ویلن آخر میں کیا کرے گا، اور ہیروین کیا کرے گی آخر میں، یہ پتا ہوتا ہے، اور ہم ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور ہم کہتے ہیں یار پتا ہے پتا ہے پتا ہے، سب کچھ کیا ہوگا، سب کچھ پتا ہوتا ہے۔ تو یہ بلا تشبیہ اور بلا مثال بتا رہا ہوں، وہ جو ڈاکٹر غلام ملک غلام مرتضیٰ صاحب نے بتایا، بڑا اچھا بتایا تھا کہ ایک شخص میرے پاس آیا آفس میں اور اس نے مجھے کہا کہ میں جو ہے وہ ایسے کوئی چیزیں میرے سامنے ڈال دی، کوئی 30-40 چیزیں تھی ایسے میرے سامنے پھینکی اور میز پہ، اور مجھے کہا کہ میں آپ کو جو ہے نا آپ کے ساتھ ایک گیم کھیلنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں بھائی چھوڑے، یہ چیزیں میں نہیں کرتا۔ میں نے کہا نہیں، ایک دفعہ کر لے، یہ چیز بڑی اہم ہے۔ تو کہتے ہیں اس نے کہا کہ یہ چیزیں ہیں، ان میں سے آپ ایک چیز پسند کر لیں، ٹھیک ہے، دل میں پسند کریں کوئی چیز۔ تو اور خود کاغذ نکال کے اس پہ کچھ لکھا، تو کہتے ہیں میں نے پوچھا یہ کیا لکھا تم نے؟ تو اس نے کہا کہ یہ میں نے وہ لکھا جو آپ ابھی پسند کریں گے۔
पहले से। ये अभी आप देखा होगा आपने कि इसको माइंड रीडिंग कहते हैं, और ये मुख्तलिफ किस्म की गेम्स चलती है। तो कहते हैं मैं बड़ा उस वो काम तो मैंने नहीं किया, वो भी हुआ भी नहीं, लेकिन उससे मुझे एक चीज समझ आ गई कि अल्लाह ताला को हर एक चीज का पता है कि हम क्या करने वाले हैं और इस काम का अंजाम क्या होने वाला है। तो अल्लाह ताला ने पहले से ही बता दिया, सारा कुछ बता दिया हुआ है, अल्लाह को पता है पहले से, इसके इल्म में है। इसीलिए ये जो लोग, अब जैसे हम लोग हैं, अभी इशा का वक्त है तो हम नमाज पढ़ेंगे या ना पढ़ें, दोनों रास्ते हमारे सामने होते हैं। हम अच्छा करें या बुरा करें, दोनों हमारे सामने होते हैं। इन काफिरों के सामने बहुत बड़ा इम्तिहान था, और अभी तक है कि आप हकीकत को मानो या ना मानो। फिर तो ये लोग जो है ना, ये कुफर को इख्तियार करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि फिर इनको मैं अजाब दूंगा। अच्छा जी, अब इसकी तफसीर जरा पढ़ते हैं कि अल कुफर किसे कहते हैं। ये मैंने पहले बताया था, दोबारा बताता हूँ नए बच्चों के लिए, कि असल में कुफर के माना होता है किसी चीज को छुपाना, किसी चीज को छुपाना। किसी चीज को छुपाना। और रात को काफिर कहा जाता है क्योंकि वो तमाम चीजों को छुपा लेती है, बड़ी काफिर रात है यार, काफिर। इसी तरह काश्तकार, जो जमींदार होता है, चूंकि जमीन के अंदर बीज को छुपाता है, इसलिए उसे भी काफिर कहते हैं। बड़ा काफिर जमींदार है यार। और सबसे बड़ा कुफर अल्लाह ताला की वहदानियत या शरीयत, हक और नबुवात का इनकार है, उसको छुपाना है। फिर अच्छा ये देखो, इसको इसको काफिर कहते हैं। अच्छा, एक और भी कुफर होता है, वो है कुफरान नेमत, यानी नेमत को छुपाने वाला, कि उसको अल्लाह पाक ने दिया है और वो कहता है नहीं नहीं मुझे क्या मिला है, मेरे पास कुछ नहीं है, नहीं नहीं यार, मेरे पास अपने लिए कुछ नहीं है तो मैं तुम्हें क्या दूं। ये कुफरान नेमत है। और कुफर का लफ्ज इनकारिया दीन के माने में होता है, और कुफूर का लफ्ज दोनों किस्म के इनकार पे बोला जाता है। कुफूर का लफ्ज समझ में आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शदीद ख्वाहिश थी कि सब लोग मुसलमान हो जाएं, और इसी हिसाब से आप कोशिश फरमाया करते थे। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान इनके नसीब में है ही नहीं। ये वो चंद मखसूस लोग हैं जिनके दिलों पर मोहर लग चुकी है, जैसे अबू जहल, अबू लहब वगैरह वगैरह। आप की दावत और तबलीग से बेशुमार लोग मुसलमान हुए, हत्ता कि फिर पूरा जजीरा अरब इस्लाम की साए आतिफत में आ गया। यहाँ उन काफिरों का जिक्र है जिन्होंने ये तय कर लिया था कि चाहे कितने ही वाज़ेह रोशन दलाइल उनके सामने आ जाएं, वो कभी भी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर ईमान नहीं लाएंगे। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इस आयत की तफसीर में फरमाया कि ये वो लोग हैं जो कुफर पर अड़ गए थे। तर्जुमे में कुफर अपना लिया है कि अल्फाज इसी मफहूम को अदा करने के लिए इस्तेमाल किए हैं। डराना इंजार का तर्जुमा है। कुरान करीम ने, यह भी नुक्ता समझने वाला है, कि कुरान करीम ने अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम की दावत को अलैहिस्सलाम की दावत को बकसरत डराने से ताबीर किया, क्योंकि अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम लोगों को कुफर और बदअमालियों के बुरे अंजाम से डराया करते थे। अच्छा, डॉक्टर सारा मसा कहते हैं कि जो लोग हक को हक समझने और पहचानने के बावजूद महज जिद, हठधर्मी और तआस्सुब की वजह से या तकब्बुर और हसद की वजह से कुफर पर अड़े रहे, तो उनकी किस्मत में हिदायत नहीं है। ऐसे लोगों का मुआमला ये है कि ए नबी उनके लिए बराबर है, ख्वाह आप उन्हें समझाएं या न समझाएं, डराएं या न डराएं, इंजार फरमाएं या न फरमाएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। इसलिए कि सोते को तो जगा सकते हैं, लेकिन जागते को आप कैसे जगाएंगे। ये गोया मक्का के सरदारों की तरफ इशारा है कि उनके दिल और दिमाग गवाही दे चुके हैं कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, और कुरान इन पर इत्माम हुज्जत कर चुका है, और वो मान चुके हैं कि कुरान का मुकाबला हम नहीं कर सकते। ये मोहम्मद का मुकम्मल मौजज़ा है, इसके बावजूद वो ईमान नहीं लाते। इसके बाद अल्लाह पाक ने फरमाया खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह पाक ने मोहर लगा दी है उनके दिलों पर, व अला समइहिम, और उनकी समाअतों पर, व अला अबसारिहिम गिशावतुन, और उनकी बसारतों पर पर्दा है, रिशावा, व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा अजाब है। हजरत कतादा फरमाते हैं, यहाँ उन पर शैतान गालिब आ गया और वो इसी की मातहती में लग गए।
यहाँ तक कि मोहर लगा दी अल्लाह ने। हज़रत कतादा फरमाते हैं कि यानी उन पर शैतान गालिब आ गया, वो उसकी मातहती में लग गए, यहाँ तक कि मोहर इलाही इनके दिलों पर, इनके कानों पर जो है वो अ, लग क्या कर दिया? वो अल्लाह पाक ने कानों पर लग गई और आँखों पर पर्दा पड़ गया। हिदायत को न देख सकते थे, न सुन सकते थे, न समझ सकते थे। हज़रत मुजाहिद फरमाते हैं कि गुनाह लोगों के दिलों में बसते जाते हैं और उन्हें हर तरफ से घेर लेते हैं। बस यही तबा उसको तबा कहते हैं कुरान की ज़ुबान में, और ख़त्म यानी मोहर कहते हैं। दिल और कान के लिए मुहावरे में मोहर आई है, ठीक है? मोहर आती है। मुजाहिद फरमाते हैं कि कुरान में रान का भी लफ्ज़ है, तबा का लफ्ज़ भी है, अक़फ़ाल का लफ्ज़ भी है। अक़फ़ाल के दिलों पे क्या होता है? तबा लगता है, ज़ंग आता है और उन पे कुफ़ल लगते होते हैं। अक़फ़ाल सबसे ज़्यादा है कि कुफ़्र ही लगा दें। हज़रत मुजाहिद ने इसको समझाया कैसे अपने शागिर्दों को, पता है उन्होंने क्या कहा? उन्होंने अपने हाथ दिखाया सबको और कहा दिल हथेली की तरह है, देखो। बंदे के गुनाह की वजह से वो सिमट जाता है और बंद हो जाता है। इस तरह के एक गुनाह किया तो गोया छिंगली बंद हो गई, एक उँगली उन्होंने बंद की, ठीक है, हाथ की। फिर दूसरा गुनाह किया तो दूसरी उँगली बंद कर दी, यहाँ तक कि तमाम उँगलियाँ बंद कर दी, अब मुट्ठी बन गई, जिसमें कोई चीज़ दाखिल नहीं हो सकती। इसी तरह गुनाहों से दिल पर पर्दे पड़ जाते हैं, मोहर लग जाता है, मोहर लग जाती है, पर इस पर किसी तरह का हक असर नहीं करता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दिलों पर फितने इस तरह पेश होते हैं जैसे टूटे हुए बूरे का एक एक तिनका, जो दिल उन्हें कबूल कर लेता है उसमें एक सिया नुक्ता हो जाता है। जिस दिल में ये फितने असर नहीं करते उसमें एक सफेद नुक्ता लग जाता है, जिसकी सफेदी बढ़ते बढ़ते बिल्कुल साफ सफेद होकर सारे दिल को मुनव्वर कर देती है। फिर इसे कभी कोई फितना नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसी तरह दूसरे दिल की सियाही फैलती जाती है, यहाँ तक कि सारा दिल सियाह हो जाता है। अब वो उल्टे कूजे की तरह हो जाता है, न अच्छी बात उसे अच्छी लगती है, न बुराई बुरी मालूम होती है। इमाम इब्न जरीर का फैसला वही है जो हदीस में आ चुका है कि मोमिन जब गुनाह करता है उसके दिल में एक सियाह नुक्ता लग जाता है। अगर वो बाज आ जाए, तौबा कर ले और रुक जाए तो वो नुक्ता मिट जाता है, उसका दिल साफ हो जाता है। और अगर वो गुनाह में बढ़ जाए तो वो सियाही भी फैलती जाती है, यहाँ तक कि सारे दिल पर छा जाती है। यही वो रान है जिसका जिक्र इस आयत में है कि कल्ला बल रान अला कुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, यानी यकीनन उनके दिलों पर रान है उनके बदआमालियों की वजह से। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। तो ये 3-4 आयत जो हमने पढ़ी हैं, ये इसमें सबसे पहले जो ज़िक्र था वो था 4 आयत में, वो था मुत्तकीन का ज़िक्र था, पहला हिस्सा ये था। दूसरा कुफ़ार का 2 आयतें उतरी हैं। इसके बाद मुनाफ़िकीन की बातें आ रही हैं। ये वो लोग होंगे जो न छुपते हैं, न ज़ाहिर होते हैं, दिलों में कुछ होता है, ज़ुबान पे कुछ होता है। हमारी महफ़िलों में हम जैसे, उनकी महफ़िलों में उन जैसे। तो उनका ज़िक्र अभी शुरू होने वाला है, वो तफ़सील से है, उनका ज़िक्र तफ़सील से होगा, क्योंकि मुनाफ़िक जो होते हैं ये ख़तरनाक होते हैं। काफ़िर तो सामने होते हैं, बिल्कुल सामने होते हैं। और मुत्तकीन भी जो है वो उनकी सिफ़ात अल्लाह ताला ने तफ़सील से बयान कर दी है। और ये इसमें थोड़ा कमी की है अल्लाह पाक ने, ये जो मुत्तकीन की सिफ़ात है ना, इसमें नमाज का ज़िक्र तो है, ज़कात का भी ज़िक्र समझ ले है, लेकिन इसमें रोज़े का ज़िक्र नहीं है, इसमें हज का ज़िक्र भी नहीं है। ये एक एक मजमूई इजमाली तौर पे हमें बताया गया है कि ये काम करते होते हैं, वरना तो उसके बाद ये जो ज़कात का है, रोज़े का है और हज का है, वो भी दरमियान में आ जाएगा। मुत्तकीन पांचों बिनाए इस्लाम पर अमल करते हैं, पांचों पर अमल करते हैं, किसी एक पे नहीं करते। तो ये था जी हमारा आज का सबक, कितना काफ़ी है। इंशाल्लाह उसको फिर हम कल दोबारा भी इससे आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर किसी को चाहिए होगा ना फिर ये मुझे बताइएगा, फिर मैं आपको भेज दिया करूँगा, ऐसे मुझे भूल जाया करेगा। अच्छा जी, मैं ज़रा एक कुछ कुरान मजीद की एक सूरत है वो सुनना चाहूँगा आप लोगों से भी। सूरह अल इखलास।